मशागिल जो रवा रखे जाते हैं एक महीने तक, उससे मुताल्लिक भाई का सवाल है। इस पर आप जो भी वाज़ेह हवाले मिलते हैं दे दें। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इन्नल मुबद्दिरीना कानू इख्वान शयातीन। और इसी तरीके अल्लाह सुब्हानहू तआला ने एक जगह पर कहा वला तुसरिफू, जायज काम में हद से ज्यादा खर्च कर देना भी हराम है और नाजायज जगह पर एक पैसा लगाना भी हराम है। तो शादियों में दो तरह के लोग खर्चे करते हैं, या तो इसराफ करते हैं जो जायज है उसमें हद से ज्यादा खर्चा कर देते हैं, और इसी तरीके से नाजायज जगह पर जैसे जहेज है बहुत ज्यादा एक पैसा भी इसके अंदर लगाना हराम है। अब अगर देखा जाए इससे पहले जो सवाल किया था भाई ने, और इस सवाल को एक माने में मुकम्मल होगा हमारा जवाब कि एक तो ये देखा जाए कि खानदान में हमारे पास कितना सोना रखा हुआ है, और इसी तरीके से जो जो भी पैसा रखा हुआ है अगर हम उसको प्लानिंग के साथ कुछ करें तो यकीनन हलाल जरिए से हम बहुत कुछ काम कर सकते हैं। और साथ में खानदान में होने वाली रस्मों रिवाजों पर गिरफ्त कर, यानी जो पैसा रखा हुआ है, बहुत सारे खवातीन क्या करती हैं, कभी सोना इस्तेमाल करती नहीं है और कंगन इस्तेमाल नहीं करती, उसको रखे हुए रहती है, हमारे नानी की निशानी है, दादी की निशानी है, पुरखों की निशानी, नतीजे में पैसा जाम हो रहा है। एक तो इस लिहाज से पैसा काम में नहीं आ रहा। दूसरा ये होता है कि बेजार पैसों को वाकई तौर पे जमा करें तो खर्चे की जरूरत ही नहीं पड़ती। अब उसके बाद लोग चूंकि इस बारे में तवज्जो नहीं दे रहे हैं और कर्जा ले रहे हैं, फिर सूदी कर्जे में फंस रहे हैं, ऐसे वक्त पर अल्लाह सुब्हानहू तआला की मदद नहीं आएगी। और सूरह ज़ुख़्रुफ़ के अंदर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इरशाद फरमाया, अगर हमें मोमिनों के दिल के तकलीफ होने का ख्याल न आता तो ऐसे वक्त पर हम तो ऐसा करते कि जो लोग इस्लाम को ही नहीं मानते, यानी ये कि उनके घरों को, उनके दीवारों को हम सोने और चांदी की बना देते, लेकिन ख्याल आया कि इससे मोमिनों को तकलीफ हो जाएगी। यानी दुनिया की कुछ हैसियत अल्लाह के पास है ही नहीं। हमारे लिए घर वहां पर है, हमारे लिए खुशियां वहां पर है। दुनिया में एक मुसाफिर की तरह हमको रहना है। लिहाजा अगर प्लानिंग करेंगे तो हलाल तरीके से आप मालदार भी बन सकते हैं, उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु जैसे, खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा जैसे, जुबैर बिन अव्वाम रजी अल्लाह तआला अन्हु जैसे। उम्मीद कि आपका जवाब मुकम्मल हो। आप इजमाली तौर पर स्टैटिस्टिकली कर्जे के जो नुकसानात हो रहे हैं या सूद के नुकसानात हो रहे हैं, या इस पर जो आपकी वसी नजरी है, तो इससे मुताल्लिक आप बताएं, और ये भी बताएं कि अगर कोई शख्स मखरूज मर जाता है तो उसके कर्ज की अदाई की क्या सूरत बन सकती है और इसकी नमाज जनाजा से मुताल्लिक क्या हुक्म है। बहुत अच्छा आपने पॉइंट बतलाया। अभी हमारा टॉपिक था कर्ज से नजात, और आप देख रहे हैं कि सूद पर सवालात आ रहे हैं, क्योंकि इससे बड़ा गहरा ताल्लुक है सूद का, क्योंकि लोगों को कर्जा तो मिल रहा है लेकिन सूद के साथ। सूद पर इतनी बमबारी करने की वजह या उसके खिलाफ जाने की वजह क्या है। कई नॉन मुस्लिम मुझसे पूछते हैं कि आप सूद के खिलाफ इतना ज्यादा क्यों कहते हैं, तो मैं कहता हूं मैं नहीं चाहता कि कोई मेरे मुल्क को सूदी कर्जा दे। और अगर आप पढ़ेंगे मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस यानी इंडियन मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस का, तो उसके मुताबिक ये है 522,000 करोड़ कर्जा लिया गया मुख्तलिफ बैंकों से, 1000 करोड़ रुपये कर्जा लिया गया, 522,000 करोड़ रुपए कर्जा लिया गया, और उसके ऊपर जो सूद पड़ा हुआ है वो है 82 यानी 82,000 करोड़ रुपयों का सूद पड़ा हुआ। यानी मतलब यह है कि कर्जा इसलिए दिया जाता है ताकि मजबूरी की मजबूरी दूर हो जाए, ताकि मसले हल हो जाए, लेकिन आप देख रहे हैं कि सूद के साथ और ज्यादा बेचारा मसलों में फंस रहा है। बल्कि अफ्रीकन ममालिक में तो यह है कि $25,000 का कर्जा दिया गया है और एक एक डॉलर पर 13 रुपए का सूद पड़ चुका है। यानी मतलब यह कि अगर आप सिर्फ 10 से आप मल्टीपल करेंगे तो 25,000 यानी कि $250,000 कर्जा पड़ा हुआ है अफ्रीका ममालिक पर। यानी मतलब यह है कि कर्जा इसलिए दिया था ताकि उनको गुर्बत से निकाला जाए, लेकिन गरीब और गरीब हो रहा है, अमीर और अमीर हो रहा है। इस वजह से हम सूद की खिलाफ वर्जी करते हैं। इसके मुकाबले में ज़कात के निजाम को हम प्रमोट करना चाहते हैं। अगर आप पढ़ेंगे फोर्ब मैगजीन 2005 के हवाले के मुताबिक यह है कि दुनिया के 52 अमीर तरीन लोग, रिचेस्ट, दुनिया के सबसे ज्यादा फिलवक्त जो अमीर 52 ऐसे अमीर तरीन लोगों के बारे में बताया गया उनके पास कितना माल रखा हुआ है। ज़कात के हिसाब से यह है कि आदमी से
اس کے مال میں کا 2.5% مانگا جاتا ہے کے طور پر 2.5% اگر اپنے مال میں سے نکال دیں گے تو یہ مال اتنا ہے پوری دنیا کے جتنے ممالک پر جتنا قرضہ پڑا ہوا ہے سود کے ساتھ وہ سب کا سب ادا ہو جائے گا. تو زکات کے نظام کو ابھارنا چاہیے نہ کہ سود کے نظام کو. اور کمپیریٹیولی اگر آپ دیکھیں گے رگ ویدا اس کا بک نمبر 3 اس کا ہم نمبر 35 اور اس کی 70 نمبر یا اس کا منترا نمبر 14 سود کو پسند نہیں کیا گیا. اور اسی طریقے سے اگر آپ پڑھیں گے ایگزوڈس جس کو کرسچن بھی مانتے ہیں یہودی بھی مانتے ہیں اولڈ ٹیسٹمنٹ کی یہ بک ہے اس کے بک نمبر یعنی چیپٹر نمبر 22 اور اس کی ورس 25 کے اندر بھی سود کو 43 افلاطون جو بڑے بڑے فلاسفر گزرے ہیں یہ لوگ بھی کہتے تھے کہ سود کو پروموٹ نہیں کیا جانا چاہیے. تو اگر اس لحاظ سے اگر آپ دیکھیں گے تو کافی نقصانات پائے جاتے ہیں. اس وجہ سے ہم سود کو پروموٹ نہیں کرتے. جہاں تک نماز جنازہ کا مسئلہ جو آدمی قرضہ لے لیتا ہے جائز قرض بھی تو ایسے وقت پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یا آپ کا عمل یہ ہے کہ جو قوم کا بڑا ہے وہ آدمی ایسے لوگوں کی نماز جنازہ نہ پڑھائے جو قرض لے کر مر جاتا ہے. عام آدمی کوئی بھی ان کی نماز جنازہ پڑھا دے گا یہ اس کے لیے پنشمنٹ ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہتے تھے اس پر اگر قرضہ ہے تو میں نماز جنازہ نہیں پڑھاؤں گا تم پڑھ لو. نماز جنازہ تو پڑھی جائے گی لیکن قوم کا بڑا آدمی نہیں پڑے گا. اب جہاں تک آدمی مر چکا ہے تو اس کا جو ترکہ ہے اس میں سے اس کا قرضہ ادا کیا جائے گا. اور اگر اس کے پاس ترکہ نہیں ہے تو ایسے وقت پر خاندان والوں کی ذمہ داری ہے کہ اس مرنے والے آدمی کو قرضے کے دلدل سے نکالے کیونکہ قیامت میں بہت سخت اس کو پکڑ ہونے والی ہے. امید جو لوگ ترکہ بانٹنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں لیکن ایک مرنے والے کے قرضے کو اتارنے کے لیے تیار نہیں ہوتے یہ مناسب نہیں ہے یہ ہمدردی کا شیوا نہیں. شکریہ مدنی صاحب شکریہ. آئیے اور ایک کالر لائن پر موجود ہیں یہ بھی کوئی سوال کرنا چاہتے ہیں دیکھتے ہیں کیا کہتے ہیں. ہیلو جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی محترم کیا سوال بول رہا ہوں 12 گورکھپور یوپی سے. جی محترم. ہیلو جی فرمائیے آپ کی آواز آ رہی ہے. میں نے جی سوال بتائیے. کیا تھا کہ مدنی صاحب نے باہر جا کر تعلیم حاصل کرنے کو تو ایک طرح سے جائز قرار دیا سودی قرض لے کر اور مکان کے لیے ناجائز قرار دیا. یہ دو باتیں کیسے جی باہر جا کر تعلیم کرنا اتنا ضروری تو ہے نہیں آپ کی نظر میں یا اسلام کی رو سے آپ بول رہے ہیں؟ جی آپ کی رو سے باہر جا کر تعلیم حاصل کرنا کوئی ضروری نہیں. ہندوستان میں بھی تعلیم حاصل کی جا سکتی ہے. اچھا. باہر جا کر پھر قرض لے لیا جائے سود والا یہ جائز کر دیا گیا اور مکان کے لیے جائز نہیں ہے. دونوں باتیں الگ الگ کیسے؟ جی برابر. محترم آپ کس پروفیشن سے جڑے ہیں؟ ہیلو ہاں آپ کس پروفیشن سے جڑے ہیں کس پیشے سے جڑے ہیں آپ کی مصروفیت؟ ہیلو آپ نہیں میں تو سروس کرتا ہوں. جی کیا سروس ہے کس طرح کی سروس؟ ہیلو میں بینک میں سروس کرتا ہوں. اچھا محترم دو سوال جو اٹھایا ہے ایسے متعلق اور مزید وضاحتیں آپ کو عطا کر دی جائے گی. ایسے بھی ہم بتا دیں آپ کو طلب العلم فریضۃ علی کل مسلمین والمسلمات کہا گیا ہے. رہنے کے لیے جھوپڑیاں فرض ہے اس طرح کی کوئی بات ہمیں ملتی نہیں ہے. پھر بھی ہم آئیے اور کیا وضاحتیں ملتی ہیں اسلام میں قرآن اور احادیث میں اور صحابہ اکرام کی زندگی سے متعلق. مدنی صاحب بھائی کے سوال کا جواب دیجیے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے خیال سے بھائی نے میرا جواب غور سے نہیں سنا. الحمدللہ ریکارڈڈ ہے آپ اس کو دوبارہ بھی سن سکتے ہیں. اس کو رات میں بھی نشر کیا جاتا ہے کل صبح میں بھی اس کو نشر کیا جاتا ہے. تو ایسے وقت پر آپ اس میں غور کر کے دیکھیے تعلیم کے لیے جو سوال آیا تھا اس میں یہ کلیئر کیا گیا کہ جو آدمی تعلیم کے لیے یعنی ایجوکیشنل لون جو لوگ لے رہے ہیں ایسے وقت پر جو لوگ بھی سود کو حرام قرار دینے والے لوگ ہیں جن میں میں بھی ہوں سود کو حرام کہتا ہوں چاہے دارالحرب ہو چاہے وہ کہیں پر بھی ہو ہر جگہ پر سود حرام ہے. اس میں نے جملہ کہا جو لوگ بھی سود کو حرام کرنے والے ہوں وہ لوگ کبھی بھی یہ نہیں کہیں گے کہ آپ ایجوکیشنل لون لے سکتے ہیں. اب اگر کوئی لے رہا ہے تو اس کو توبہ کرنی چاہیے. یہ میرا جملہ تھا.
میں نے کہیں پر بھی یہ نہیں کہا کہ آپ تعلیم کے لیے لون لے سکتے ہیں اور آپ کے لیے جائز ہے، حلال ہے، میں نے بالکل نہیں کہا.